बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अब से कुछ देर पहले जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो 3:16 29 अक्टूबर, मेरी चंद लम्हे पहले ही अली एजाज भुट्टर साहब से, जो इमरान खान साहब के वकला की टीम में शामिल हैं, नईम हैदर पंजोता साहब, इंतज़ार पंजोता साहब इनके पार्टनर हैं, उनसे मेरी बातचीत हुई। इमरान खान साहब से अदालत में मिलकर आए हैं। बहुत अहम मालूमात हैं इस मामले में, मैं आपके साथ शेयर करूंगा। बल्कि बात यहीं से शुरू कर लेते हैं। इमरान खान साहब ने सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कल मीडिया से गुफ्तगू की, लेकिन नहीं चली। ये गुफ्तगू ट्विटर पे हमें मिल जाती है, सहाफ़ियों के टिकर्स में हमें मिल जाती है, टेलीविज़न चैनल्स पे, न्यूज़ में इमरान खान साहब की गुफ्तगू हुक्म है तो नहीं चलती, लेकिन टेलीविज़न चैनल्स पे प्रोग्राम्स में चलती है। इमरान खान साहब की गुफ्तगू आज भी टिकर्स पर नहीं चली। ट्विटर पे खबर आती है, जो टेलीविज़न चैनल्स पे आप नीचे स्लाइड देखते हैं वो टिकर्स हैं, उनकी शक्ल में ट्विटर पे इंफॉर्मेशन आती है, सहाफ़ियों की जानिब से नहीं आई। अली एजाज भुट्टर साहब ने ये ट्वीट किया था, मैंने उनसे बात की, फ़ोन किया, मैंने कहा ये क्या बता रहे हैं आप, मुझे बताइए सहाफ़ी कितनी तादाद में थे। उन्होंने कहा कल भी थे, आज भी थे, 10 सहाफ़ी मौजूद थे, कमोबेश 10 सहाफ़ी। मैंने कहा फिर? उन्होंने कहा इमरान खान साहब उनसे बात कर रहे थे, मैंने उस वक्त ये बताया खान साहब के साथ खड़े होकर कि क्यों नहीं चलाई आपने ये इमरान खान साहब की गुफ्तगू, कल भी हुई थी आज भी हो रही है। तो उन्होंने कहा कि बाकायदा नाराज़ हो के, नहीं जी हमने चलाई है। तो कल कहाँ चली इमरान खान साहब की गुफ्तगू? आज इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की है। आज मैंने, जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो कहीं इमरान खान साहब की गुफ्तगू के टिकर नहीं देखे, ये फौरन चल जाते। जो वहाँ मौजूद रिपोर्टर्स होते हैं वो बाहर आकर, जैसे ही उनको इंटरनेट अवेलेबल होता है, बल्कि वहाँ जो मौजूद रिपोर्टर्स हैं उनमें से बेशतर के पास अंदर का वाईफाई मौजूद होता है। तो बाज़ तो बड़े अच्छे कंप्रोमाइज्ड रिपोर्टर्स हैं, तो वाईफाई मौजूद होता है, वो अपनी न्यूज़ रूम को, CNRs को और अपने साथी रिपोर्टर्स को भेजते हैं, ट्विटर पे चलते हैं, सब कुछ हो जाता है। तो आज भी नहीं चले। तो मैंने उनसे पूछा, भुट्टर साहब से, मैंने कहा आप मुझे बताइए कि इमरान खान साहब ने क्या गुफ्तगू की है, मैं इन चीज़ों को लोगों के लिए रिपोर्ट करना चाहता हूं। तो इमरान खान साहब ने कहा कि आज नवाज शरीफ अपने वतन वापस चला गया, क्योंकि पैसे जायदाद सब बाहर है, इनको पाकिस्तान के मुस्तकबिल और अवाम की बेहतरी से कोई सरोकार नहीं। ये पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ लूट मार के लिए आते हैं और फिर अपने वतन वापस चले जाते हैं। जब ये वजीर आजम था तो 22 दफा बरतानिया गया था, अब तो ये 12वां खिलाड़ी है। इमरान खान साहब ने ये गुफ्तगू की। इंतजार पंजोता साहब के हवाले से गुफ्तगू की। भुट्टर साहब ये मुझे फोन पे बता रहे थे कि इमरान खान साहब ने कुछ 4 बार पूछा कि यार एक वकील है, एक नामी गिरामी वकील है, इस्लामाबाद में है, और फिर वहां से वो अगवा हो जाता है, गायब हो जाता है, और अदालतों को इदारे बता रहे हैं कि हमारे पास नहीं है, कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं है। तो 21 दिन हो गए। इमरान खान साहब पूछते हैं कि इस मुल्क को आईन और कानून के बगैर चलाया जा रहा है, मेरे फोकल पर्सन के अगवा को 21 दिन हो गए, उसका कसूर बताइए, अदालतें क्यों खामोश हैं? इंतजार पंजोता की जबरी गुमशुदगी इमरान खान की जात से मुखासमत का शाखसाना है। ये इमरान खान साहब ने बात की कि प्रॉब्लम मुझसे है, मैं जो बताता हूं वो इंतजार पंजोता बाहर जाके बताता है, इसलिए इन लोगों ने इंतजार पंजोता को गायब किया हुआ है। ये इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की। इमरान खान साहब ने मजीद जो गुफ्तगू की है उसको फिर मजीद तफसील के साथ नोट डाउन करके मैं अगली वीडियो में, अगर ये नहीं आते तमाम टिकर्स, तो आपके सामने रखूंगा और मजीद इस सिलसिले में मालूमात आप तक पहुंचाऊंगा। अब आप ये देखिए कि प्रॉब्लम क्या है। इमरान खान साहब को आज बरियत का मामला था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस था, तो वहां क्या हुआ है, 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में इमरान खान और बुशरा बीबी की बरियत की दरखास्तों पर समाअत 7 नवंबर तक मुलतवी हो गई है। नैब प्रोसिक्यूटर ने क्या किया, टाइम गेन करना होता है। दोनों अदालतों में तो दोनों जानिब के वकला को टाइम गेन करना होता है, जब जहां मुनासिब लगे आगे निकाल लो। तो नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि रिकॉर्ड देखने के लिए वक्त दे दें 2 हफ्ते का। तो अदालत में आमिर फारूक साहब ने कहा कि 10 दिन के लिए मुलतवी कर देते हैं, आपको 2 हफ्ते नहीं दे सकते, यानी आपको 14 दिन नहीं दे सकते, 10 दिन आपको दे देते हैं। ये आमिर फारूक साहब के रिमार्क्स थे। तो इमरान खान साहब के वकला में शामिल वकील साहब ने ये कहा
کہ ٹیکنیکلی ناک آؤٹ ہو جائیں گے, کیس آخری سٹیج پر ہے, یہ کیسے کیا جا سکتا ہے. لیکن بہرحال یہ ہو گیا ہے عمران خان صاحب کے کیس میں. جس طرح سے ہم نے دیکھا ہے, الیکشن تھا تو میراتھن ٹرانسمیشن ہوتی تھی, 14 گھنٹے ٹرانسمیشن ہوتی تھی, اور کیا ہوتا تھا وہاں سے فوری خبریں بھی آ رہی تھیں, وائی فائی بھی سب کے پاس موجود تھا, فوری خبریں چل رہی تھیں, ٹیلی ویژن چینلز بتا رہے تھے چیزیں, کیونکہ عمران خان کو سزائیں دی جا رہی تھیں. میں نے آپ کو بتایا تھا الیکشن سے پہلے سزائیں دینے کا مقصد کیا تھا. عدت کیس کردار پہ بات کر دو, 190 ملین پاؤنڈ کیس کرپشن ثابت کرو, سائفر کیس اس کو پاکستان دشمن ثابت کرو, الیکشن میں نقصان پہنچاؤ. پھر بھی پاکستان کے لوگوں نے یہ تمام چیزیں اٹھا کے پھینک دی اور پاکستان کے لوگوں نے ٹھپا لگایا پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کا نشان ڈھونڈ ڈھونڈ کے. قاضی فائز عیسیٰ کو بتایا کہ آپ نے بلہ لے لیا, ہم ڈھونڈ کے آپ کو بتاتے ہیں کہ بینگن کہاں ہے, کھیرا کہاں ہے, ہم آپ کو بتاتے ہیں گھڑیال کہاں ہے, بچے کا پالنا کہاں ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو پورے پاکستان نے پیغام دیا, یہ لیجئے, یہ بھی لیجئے, یہ ٹھپا بھی لیجئے اور یہ ٹھپا بھی لیجئے. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو, جنہوں نے بلے کا نشان چھین لیا تھا, یہ پیغام پورا پاکستان ان کو دے رہا تھا. ہمارے سامنے ہے کہ کیا ہوا تھا. اب ایک بار پھر عمران خان صاحب کے معاملے میں یہ تمام چیزیں کی جا رہی ہیں, اور باہر کیا شور مچایا جا رہا ہے. باہر شور مچایا جا رہا ہے کہ عمران خان ڈیل کر رہا ہے. عمران خان اپنے تمام مقدمات کو لڑتے ہوئے, ان تمام دیواروں کو عبور کرتے ہوئے, ان تمام رکاوٹوں کو رستے سے ہٹاتے ہوئے قانونی لڑائی کے ساتھ بغیر ڈیل کیے عمران خان آگے بڑھ رہا ہے. اسی لیے آپ دیکھیے کہ خواجہ آصف صاحب اب یہ ہمارے وزیر دفاع ہیں, ایک سینئر وزیر ہیں, مناسب عمر کے ہیں, ایک تجربہ رکھتے ہیں, مسلم لیگ نون کے 4 بڑے ناموں میں شامل ہیں. گفتگو سنیں. ٹویٹر پہ ٹویٹ کیا خواجہ صاحب نے, بیگم صاحبہ کی رہائی اور پشاور روانگی معمول کی کارروائی نہیں. اسی طرح گنڈا پور کی چالیں, پہلے بڑھ کے مارنا, دھمکیاں دینا, پھر جلد سے جلوسوں سے غائب ہونا, پھر نمودار ہونا, آنیاں جانیاں. بیگم صاحبہ کی رہائی پشاور روانگی معمول کی بات نہیں. آپ پنجاب کو خیر آباد کہہ کے بیگم صاحبہ کا پشاور وزیر اعلیٰ ہاؤس کے انیکسی میں ڈیرے ڈالنا پس پردہ داستان کی نشاندہی ہے. یہ دونوں شخصیتیں کسی نورا کشتی کی اور معافی تلافی کی خبر دیتی ہیں. خواجہ صاحب یہ بات کریں, نورا کشتی میاں صاحب اور ان کی جماعت کے لیے سب سے بڑا استعارہ ہے. خواجہ صاحب یہ بات کر رہے ہیں. پھر آگے کہتے ہیں, پنجاب کو خیر آباد کہہ کے بیگم صاحبہ پشاور کے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے انیکسی میں ڈیرے ڈال کر بیٹھ گئی ہیں, اور انہوں نے یہ کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی مرضی کے بغیر یہ سب نہیں ہو رہا, یہ سب مل کر ورکرز کو چے بنا رہی. خواجہ صاحب کی لینگویج دیکھیں, کہہ رہے ہیں یہ سب مل کر ورکرز کو چے بنا رہے ہیں. یہ خواجہ صاحب جس جملے میں خاتون کی بات کر رہے ہیں, وزیر اعلیٰ کی بات کر رہے ہیں, وزیر دفاع ہوتے ہوئے یہ باتیں کر رہے ہیں, وہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ ورکرز کو مل کے چے بنا رہے ہیں. اصل میں ان تمام لوگوں کو بڑی پرابلم ہے. ان کو ان کے وکلا بتا رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم چیلنج ہونے جا رہی ہے, اس کے خلاف ایک بڑی مضبوط درخواست تیار ہو گئی ہے, اس میں بڑے سقم موجود ہیں, وہ اڑ جائے گی. عمران خان آ رہا ہے, عمران خان رکاوٹیں ہٹاتا ہوا آ رہا ہے, ڈیل بھی نہیں کر رہا ہے. ان کے اپنے وزراء جو ہیں وہ خود بیٹھ کے دھیمی سی مسکراہٹ کے ساتھ مان لیتے ہیں کہ جیل تو اس نے کاٹ لی ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کو ایک سے زائد بار آپ سن چکے ہیں. تو اس لیے مسلم لیگ نون کو بڑی پریشانی ہے. ٹھیک ٹھاک مسلم لیگ نون پریشان ہے کہ ہمارا کیا ہوگا. اور پھر خواجہ صاحب کا تو مشہور جملہ ہے, دوڑ گیا جے. تو میاں صاحب جو ہیں وہ پہلے دبئی, پھر لندن, پھر امریکہ. تو خواجہ صاحب کا ٹویٹ مجھے بار بار یاد آتا ہے جو کہتے ہیں دوڑ گیا جے. اب ایک اور چیز دیکھیے آپ, ہوا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں 6 نئے ججز لانے کی تیاری ہو رہی ہے. لیکن اس سے پہلے اڈیالہ جیل کی سماعت میں کیا ہوا کیس میں, یہ جان لیجئے. توشہ خانہ 2 ریفرنس میں عمران خان, بشرا بی بی, ان دونوں پر فرد جرم عائد نہیں ہو سکی. اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمند, انہوں نے سماعت کی. عمران خان صاحب کو کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا. بشرا بی بی, ان کی حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کی گئی. ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے سوال کیا کہ ان کو حاضری سے استثناء کیسے دیا جا سکتا ہے. ضمانت مل گئی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ٹرائل کے لیے اکیوزڈ عدالت میں پیش نہ ہو. حاضری سے استثناء کی درخواست پر بشرا بی بی کے دستخط بھی موجود نہیں ہے. یہ کہا گیا عدالت نے آج کی تاریخ میں فرد جرم عائد کرنی تھی, یہ کہا گیا پروسیکیوٹر کی جانب سے. تو انہوں نے کہا توشہ خانہ
2 केस का ट्रायल रोजाना की बुनियाद पर चलाया जाए। अदालत ने बुशरा बीबी की इस्तिस्ना की दरखास्त मंजूर की और कहा कि आइंदा समाअत पर बुशरा बीबी को हाजिर होना है। और फिर इमरान खान साहब ने यह कहा कि उन्हें तोशाखाना 2 केस में वकील मुकर्रर करने के लिए अदालत से वक्त चाहिए। तो उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 3 हफ्ते से मुझे अपने वकीलों से मुलाकात का, मुशावरत का वक्त नहीं दिया गया है। इमरान खान साहब ने 4 नाम दिए अदालत को, बैरिस्टर अली जफर साहब का, बैरिस्टर गौहर साहब का, सलमान अकरम राजा साहब का और बैरिस्टर सलमान सफदर साहब, इनका नाम दिया। अदालत ने कहा कि ठीक है, आपको इनसे मुशावरत के लिए 31 अक्टूबर तक का वक्त दे देते हैं, यानी ये कल मुलाकात कर सकते हैं, ये परसों मुलाकात कर सकते हैं। अदालत ने ये हुक्म दे दिया है और ये कहा गया कि अगर आइंदा समाअत पर आपने अपना वकील मुकर्रर नहीं किया तो फिर अदालत मुकर्रर कर देगी आपके लिए सरकारी वकील। ये अदालत की जानिब से बताया गया और अदालत ने कहा अब इसकी समाअत होगी अगली 2 नवंबर को। यह अदालतों में होता है। मैं भी आज ये जो कराची में सेंट्रल जेल है, यहाँ इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत है, वहाँ मौजूद था। अथर का, मेरे छोटे भाई का जो मर्डर केस है, उसमें अब हमें 15 नवंबर की तारीख मिली है। पिछली तारीख पर यह हुआ था 17 तारीख पर कि एक मरकजी गवाह का पूरा बयान रिकॉर्ड हुआ, उसने एनी शाहिद ने तमाम चीज़ें बताई और उस पर जराह नहीं हुई। वकील साहब ने कहा अगली तारीख पे करेंगे। वहाँ मुझे एक साहब ने अदालत में, जो कातिल है उसका कोई दोस्त था, उसने बाकायदा अदालत में उसके बताने पर कि यह है तारिक मतीन, बाहर आकर मुझसे बात की। मैंने अदालत को, ये तो थ्रेट करने वाले काम है। एक बंदा जो सलाखों के पीछे अदालत में कोने पे खड़ा हुआ है, वो अपने साथ जेल से छूटने वाले एक बंदे को निशानदेही कर रहा है कि ये तारिक मतीन है, से जाके बात करो, और वो मुझसे बात कर रहा है। तो अदालत ने कहा हमें एक दरखास्त दे दीजिए। मैंने वो दरखास्त अदालत को लिख कर दे दी कि ये क्या हुआ था, तमाम माजरा, ये चीज़ें हुई। उसके बाद अदालत ने दरखास्त लेने के बाद आज का दिन 29 तारीख की समाअत हमें तारीख दी थी। अब तारीख आ गई है 15 तारीख की। आज अदालत में कोई भी कार्रवाई नहीं हुई क्योंकि मुल्जिम के, मुजरिम के वकील साहब जो हैं वो आज नहीं आए थे। हम अदालत में मौजूद थे, गवाह भी अदालत में मौजूद था, लेकिन कार्रवाई जो है वो आगे बढ़ गई है। तो अदालतों में ये सब कुछ होता ही है। मैं आपसे ये अर्ज कर रहा था कि इमरान खान साहब का, बुकला का सवाल ये है कि ये जो इमरान खान साहब गुफ्तगू कर रहे हैं और जो मैंने आपको तोशाखाना 2 केस की तमाम चीज़ें बताई, ये रिपोर्ट हो रही हैं, तो इमरान खान साहब की गुफ्तगू क्यों नहीं रिपोर्ट हो रही? वो जो खुद बाज रिपोर्टर्स ने आके बताया था कि कहीं और से ये सब कुछ होता है और ये रिपोर्टर्स हलफ के तहत ये सब कुछ कर रहे हैं, इनसे हलफ ले लिया गया है कि ये क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। बहुत दिलचस्प है ये तमाम सूरत हाल। अब मैं आपसे अर्ज करूं कि 6 नए जजेस लाने की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तैयारी है। इस सिलसिले में एक बिल पेश किया जाएगा। गालिबन दानियाल चौधरी साहब ये बिल जुमे के रोज पेश करेंगे और सुप्रीम कोर्ट में वकीलों की जजेस की तादाद, माफ कीजिएगा, ये बढ़ाकर की जा रही है 23, अभी 17 हैं। इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि हुकूमत जो है वो दीगर मामलात में भी, आईनी बेंच तो बनेगा लेकिन दीगर मामलात में भी अपनी मर्जी के जज साहिबान शामिल करना चाहती है। हुकूमत ये कर रही है। अब ये याद रखिएगा कि जज अब कैसे आएंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो जजेस हैं वो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान उसके तहत आते हैं। पहले जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की फॉर्मेशन मुख्तलिफ थी। अब जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो फॉर्मेशन है वो हो गई है ज़रा मुख्तलिफ। तो अब इसमें चीफ जस्टिस होंगे एक, उसके बाद प्रिजाइडिंग जज जो आईनी बेंच के जज हैं वो होंगे 2, फिर उसके बाद 3 सीनियर मोस्ट जजेस होंगे। तो ये कौन हो सकते हैं मुमकिन तौर पर? चीफ जस्टिस होगा याया आफरीदी साहब, उनके बाद प्रिजाइडिंग जज, फर्ज कर लीजिए हम नाम रख लेते हैं अमीनुद्दीन खान साहब का, ये हो गए 2, एक बोर्ड, 2 पोल्स अपार्ट बोर्ड मैं कह सकता हूं इनको। फिर उसके बाद 3 सीनियर मोस्ट जजेस, तो इसमें मुनीब साहब आ गए, इसमें मंसूर अली शाह साहब आ गए और जमाल खान मंदोखेल साहब आ गए। तो अब हुकूमत के वोट यूं समझ लीजिए कि ये हो गए 2, बाकी हो गए 3। फिर उसके बाद इसमें वजीर कानून साहब हैं, फिर उसके बाद इसमें अटॉर्नी जनरल साहब हैं। तो ये वोट बढ़ गए, जो इन लोगों के वोट हैं ये वोट बढ़ गए। फिर उसके बाद इसमें 2 पार्लियामेंटेरियन दोनों साइड के, तो अब भी इनका 1 वोट बढ़ा हुआ है। फिर उसके बाद इसमें पाकिस्तान बार काउंसिल का नुमाइंदा, तो इनके वोट बढ़कर हो गए 2, तो 2 वोट इनके बढ़ गए।
پھر اس کے بعد اس میں ایک ایسا شخص جو سینیٹر ٹیکنوکریٹ بنیادوں پر بننے کی اہلیت رکھتا ہو، جسے اقلیت سے نامزد کیا جائے گا غالباً چیئرمین سینٹ کی جانب سے، اگر مجھے صحیح یاد ہے ترمیم پڑھی ہوئی، تو پھر یہ بھی حکومت کا ووٹ، تو حکومت کے ووٹ 3+ ہوں گے۔ تو یہاں ایک اپنی مرضی کا عدالتی سسٹم آئینی بینچز کے علاوہ بھی حکومت کی لانے کی تیاری ہے، اور یہ پوری طرح سے عدالت کو اپنے ہاتھ کے نیچے کرنے کی حکومت کی جو کوشش ہے اس کا سلسلہ ہے۔ اب اس میں پاکستان تحریک انصاف کی غلطی بہت بڑی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف یہ جو ٹرائیبیونلز والا کیس ہے، اس کو بھی پاکستان تحریک انصاف نے چیلنج کر دیا۔ قاضی فائز عیسی صاحب نے کیا کیا تھا؟ ہوا یہ کہ شہزاد ملک صاحب پنجاب میں لاہور ہائی کورٹ سے یہ فیصلہ دے کر گئے کہ ہم نے جو بنا دیے یہ ٹرائیبیونل ہوں گے۔ الیکشن کمیشن چلا گیا، سپریم کورٹ آف پاکستان، قاضی صاحب نے کہا اوکے آپ جائیے، نئی چیف جسٹس صاحب آ گئی ہیں، ان سے مشاورت کیجیے، اور ان سے مشاورت کے نتیجے میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی بات مان لی گئی۔ 4 جو ریٹائرڈ ججز ہیں ان کو بھی دے دیے گئے کیس۔ تو یہ جو شہزاد ملک صاحب والا فیصلہ تھا وہ انڈو ہو گیا ان اے وے۔ آپ قاضی صاحب یہ کر کے چلے گئے تھے، اس کو پاکستان تحریک انصاف نے درخواست دے کر نظر ثانی درخواست کی، یہاں پر اب اٹیمپٹ کی ہے، اور یہ قاضی صاحب کے جانے کے بعد کیا گیا۔ پہلے والا جو معاملہ تھا مخصوص نشستوں پر توہین عدالت کی کارروائی، وہ بھی پاکستان تحریک انصاف نے ویٹ کیا۔ ابو ذر سلمان نیازی صاحب سے میری بات ہوئی، انہوں نے کہا قاضی صاحب کو جانے دیجئے، قاضی صاحب نہ جانے کیا کر ڈالیں۔ اب کی بار بھی پاکستان تحریک انصاف نے قاضی صاحب کے جانے کا ویٹ کیا ہے، وہ چلے جائیں تو پھر اس کے بعد چیلنج کریں گے۔ لیکن یہ جو 26ویں ترمیم ہے، اس کو پاکستان تحریک انصاف نے اب تک چیلنج نہیں کیا۔ اس کو چیلنج کریں، اس کو چیلنج کریں، سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج صاحبان کو یہ موقع بھی دیں کہ یہ آئینی بینچ پہ جائے گا کہنے کا، اور پھر آپ کے پاس عدالت کے سامنے یہ چیز رکھنے کے لیے موجود ہو کہ حضور یہ آئینی بینچ میں کیسے جائے گا۔ یہ آئینی بینچ کے معاملے پر اگر ہے تو پھر یہ آئینی بینچ نہیں سنے گی، وہ تو اس میں پارٹی ہے۔ تو یہ بات عدالت کے سامنے رکھنے کا موقع ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف نہ جانے کس چیز کا انتظار کر رہی ہے، یہ کچھ سلو چل رہے ہیں، تو انہیں چاہیے سپیڈ اپ کریں، اور اس بیٹل کو، جس کے بارے میں سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ فیصلہ عدالتوں میں نہیں ہوگا، فیصلہ سڑکوں پر ہوگا۔ سلمان اکرم راجہ جیسا بڑا وکیل یہ کہہ رہا ہے کہ فیصلہ سڑکوں پر ہوگا، تو بہت بڑی بات ہے۔ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ 4 لاکھ بندہ نکلے گا تو بات بنے گی، کیونکہ اگر 20,000 بندہ نکلے گا تو اس میں سے 10,000 گرفتار ہو جائے گا، باقی 10 رہ جائے گا، بات نہیں بنے گی۔ بندہ نکلے گا 4 لاکھ، پھر اپنے مطالبات بھی منوائے جا سکیں گے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کو ان عدالتوں سے، جن کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ ہم ان میں جائیں گے، ہم ان میں درخواستیں دیں گے، ہم ان کے سامنے اپنی گزارشات رکھیں گے، لیکن ان عدالتوں سے اب ہمیں انصاف کی توقع نہیں ہے۔ وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ سڑکوں پر ہوگا، تو پھر پاکستان تحریک انصاف اس سلسلے میں اسٹریٹجی کیا رکھتی ہے؟ عدالتوں میں آپ کو جانا ہے، درخواست آپ کو دینی ہے، گزارشات آپ کو رکھنی ہے، تو وہ بھی کیجئے، اور اس کے بعد آپ کو محاذ سڑکوں کا گرم کرنا ہے، جو آپ کا بنیادی آئینی جمہوری حق ہے پرامن احتجاج کے تحت، تو وہ بھی کیجئے۔ یہ کرنا چاہیے پاکستان تحریک انصاف کو۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔